खुशामदीद ख़वातीन और हज़रात, मॉर्निंग शो रोशनी में जुनैद इकबाल में एक बार फिर आपका मेज़बान हाजिर खिदमत। मुमताज़ उलमा कराम हमारे साथ तशरीफ़ फरमा, तारुफ अभी आपसे करवाते हैं। टेलीफोन नंबर्स आपके लिए ओपन है नाज़रीन, स्क्रीन पे नंबर्स आपके सामने नुमाया। इवन रोशनी लिखें, स्पेस द मैसेज टाइप करें, अपना नाम जगह का नाम 4646 पे हमें सेंड करें। मुझे यकीन है और जाहिर है आपके SMS भी बतला रहे हैं कि एक तो आप विनर का नाम सुनना चाहते हैं और आज का सवाल सुनना चाहते हैं। तो जनाब, आज से यानी पिछले वीक जो हमारा लास्ट लाइव प्रोग्राम हुआ था उसमें हमने आपसे ये क्वेश्चन किया था कि हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शहादत किस ग़ज़वे में हुई। 3 ऑप्शन दिए थे, ग़ज़वा बद्र, ग़ज़वा उहद, ग़ज़वा अहज़ाब, और सही जवाब था ग़ज़वा उहद। जीतने वाले का नाम है शेर अली, जिनका ताल्लुक कोयटा से है। शेर अली साहब, आपको और आपके घर वालों को मेरी जानिब से और पूरी टीम की जानिब से बहुत बहुत मुबारक। इंशाअल्लाह हमारी टीम आपसे राब्ता करेगी और गिफ्ट हैम्पर इंशाअल्लाह आप तक पहुंचाया जाएगा। तो शेर अली साहब, जिनका ताल्लुक कोयटा से है, पिछला जो क्वेश्चन हमने किया था उसके विनर करार पाए हैं। और आज का सवाल आप नोट कर लीजिए कि हिजरत के वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊंचनी किस सहाबी के घर के सामने ठहरी थी। सवाल है, हिजरत के वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊंचनी किस सहाबी के घर के सामने ठहरी थी। ऑप्शन नंबर 1 हजरत काब बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, ऑप्शन नंबर 2 हजरत अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, ऑप्शन नंबर 3 हजरत साद बिन माज रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। रोशनी लिखेंगे, जवाब लिखेंगे, अपना नाम जगह का नाम 4646 में मैसेज करेंगे। टेलीफोन नंबर लाजमी लिखेंगे नाजरीन, ज्यादा से ज्यादा SMS करें, आपका नाम ड्रॉ में शामिल किया जाए और इंशाअल्लाह कल हम लकी विनर का अनाउंसमेंट करेंगे। हमारे साथ तशरीफ फरमा 2 मुमताज शख्सियत। पहली शख्सियत आपके हमारे हम सब के अर्दिल अजीज मुमताज आलिम दीन मोहतरम जनाब अल्लामा लियाकत हुसैन साहब, और दूसरी शख्सियत आप मुमताज स्कॉलर हैं, खूबसूरत गुफ्तगू करते हैं और जाहिर है दूसरा प्रोग्राम हमारे साथ इनका है मोहतरम जनाब प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अहमद कादरी साहब। आप दोनों अहबाब को मैं खुश आमदीद कहता हूँ, सलाम अर्ज़ करता हूँ। अल्लामा साहब, बात का आगाज आपसे करते हैं। रुकू नंबर 5 सूरह अनाम की आज जो तिलावत की गई उसका तर्जुमा पढ़ा गया। जो पहली बात यहाँ पर उठती है कि कौमों की सख्ती और तकलीफों का जो तस्करा है कि अल्लाह तबारक व तआला जो कौमों पर सख्ती डालता है, उन पर तकालीफ डालता है, फिर सख्तियों में जो आजमाए जाने के बाद अगर वो रुजू ना करें तो उन पर नेमतों के दरवाजे मजीद खोल दिया करता है और फिर उसके बाद जाहिर है उनको अचानक अजाब देता है, उनको घेर लेता है। तो ये जो मामला है ये बुनियादी तौर पर क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वलक़द अरसलना इला उममिन मिन क़ब्लिक फ़अख़ज़नाहुम बिलबअसाइ वद्दर्राइ लअल्लहुम यतदर्रऊन। शुक्रिया जुनैद भाई। आज के रुकू का जो पहला सवाल है, मैं समझता हूँ कि यही एक मरकजी सवाल है और तकरीबन आधा रुकू इसी पर मुहीत है जिसमें तस्करा किया गया। अल्लाह तबारक व तआला ने यही फरमाया कि पहली उम्मतों पर भी रसूल और अंबिया कराम अलैहिस्सलाम को भेजा गया और अगर उन्होंने उन अंबिया कराम को जुटलाया, उनकी तकजीब की, तो अल्लाह ताला फरमाता है कि फिर हमने उन पर अजाब भेजा। किस सूरत के अंदर? बिलबअसाइ वद्दर्रा, तंगी की सूरत के अंदर, तकलीफ की सूरत के अंदर। और फरमाया उस अजाब का मतलब ये था कि उन्हें जोड़ा जाए लअल्लहुम यतदर्रऊन, ताकि वो तदर्रो करें, गिड़गिड़ाएं, आजिज़ी करें और रुजू इल्लल्लाह करें। होना तो ये चाहिए था और बहुत सारी कौमों ने की, लेकिन फरमाया कि ऐसा भी हुआ कि बहुत सारे लोगों ने आजिज़ी करने के बजाय जब उन पर अजाब आया उन्हें चाहिए था कि वो रुजू इल्लल्लाह करते। फलौला इज़ जाअहुम बाअसुना तदर्रऊ वलाकिन क़सत क़ुलूबुहुम, उनके दिल और सख्त हो गए, कसावत क़ल्बी पैदा हो गई और उन्होंने और अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी की तरफ आगे बढ़ गए। वज़य्यन लहुमुश्शैतानु आमालहुम मा कानू यामलून, और शैतान ने उनके आमाल को उनके लिए मुज़य्यन कर दिया कि ये तुम बड़े अच्छे काम कर रहे हो, कोई इसके अंदर परेशानी नहीं। अब जब झंझोड़ने के बावजूद भी वो नहीं रुजू इल्लल्लाह उन्होंने की, तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि फिर हमने उन्हें छोड़ दिया। और कैसे छोड़ दिया? और मैं ऐसे छोड़ दिया कि उनको हमने उनके लिए फतहना अलैहिम अब्वाब कुल्लि शै, हमने उनके लिए हर किस्म की नेमतों के दरवाजे खोल दिए, उनके लिए वसअतें हो गई, उनके लिए आसानियां हो गई। जब उनके लिए वसअत आसानियां होगी, वो ऐशो इशरत के अंदर लग गए, तो समझे कि ये तो बड़ी अच्छी बात है, हमने नाफरमानी की तो क्या हुआ, अल्लाह ताला ने हमें और नेमतें अता फरमाया। इसका मतलब है कि हमारा अमल ठीक है, हम ठीक है। हत्ता इदा फरिहू बिमा ऊतू अखज़नाहुम, फरमाया कि जब वो खुश होने लगे, इतराने लगे जो कुछ उन्हें अता किया गया, तो फिर अल्लाह तबारक व तआला का अजाब उन पर आया। अखज़नाहुम बग़ततन फ़इज़ा हुम मुब्लिसून, कुरान के अल्फाज है। फरमाया हमने उन्हें पकड़ लिया अचानक अजाब के साथ और वो नाउमीद होकर रह गए और देखते रह गए। इसके अंदर जो बुनियादी तौर पर जो माशरे का सबसे बड़ा मसला ये है कि हम में से हर शख्स ये समझता है कि शायद कामयाबी का मेयार ये है कि जिसके पास दुनिया की दौलत आ रही हो, जिसके पास आ रहा हो सामान, तो वो समझता है कि शायद अल्लाह मुझसे राजी है। हमने रिजा का और अल्लाह तबारक व तआला की
مشیت کا یہی رکھ لیا معیار کہ جس کے پاس نعمتیں آ رہی ہیں تو اللہ تعالیٰ ناراض نہیں ہے اسے. اگر ناراض ہوتا تو نعمتیں بند کر دیتا. ایسا نہیں ہوتا. ایگزیکٹلی یہی بات ہے, بالکل یہی سوچ ہے. ایسا نہیں ہوتا. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بطور استدراج, مفسرین کرام نے اس کو استدراج کی اصطلاح سے تعبیر کیا کہ بطور استدراج اللہ تبارک و تعالیٰ ڈھیل دیتا ہے, چھوڑتا ہے. وَأُمْرِي لَهُمْ إِنَّ كَيْدِي مَتِينٌ, اور اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی خفیہ تدبیر ہوتی ہے. اس کو ڈھیل دی جاتی ہے, چھوڑا جاتا ہے, لیکن جب پکڑ ہوتی ہے تو پھر بڑی سخت شدید پکڑ ہوتی ہے کہ جس کے بعد اس انسان کا چھوٹنا بہت مشکل ہوتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ فرمایا جس کا عمل ناقص ہو اور اس کے سوال کے مطابق اسے عطا کیا جا رہا ہو, تو فرمایا کہ وہ اپنی فکر کو, اپنے عمل کو صحیح کرے, رجوع اللہ کرے. کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ یہ سمجھ رہا ہو کہ مجھے اللہ تعالیٰ کی طرف سے نعمتیں مل رہی ہیں اور اس پر عذاب آ جائے. تو دونوں طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو نہ دے کر بھی آزماتا ہے اور کسی کو دے کر, ڈھیل دے کر بھی آزماتا ہے. ٹھیک. اور دنیا کے اندر یہ سمجھیے گا کہ ہمارے ہاں خاص طور پہ معاشرے کے اندر یہ سمجھا جاتا ہے بڑا اللہ کا کرم ہے جی, یعنی ایک راشی بھی کہہ رہا ہوتا ہے بڑا فضل ہے, بڑا جی ہذا من فضل ربنا اعوذ باللہ, اس کو تعبیر کر رہے ہوتے ہیں. لیکن یہ اگر دنیا کے اندر یہ معیار ہو تو آپ ان قوموں کو دیکھیں کہ جو رب کو رب بھی نہیں مانتی ہے, ان کو اللہ نے کتنی نعمتیں دنیا کے اندر. اور آج موجودہ صورتحال جو ہمارے یہاں مطلب آپ دیکھیں ویسٹرن ورلڈ کی صورتحال ہے بالکل ایگزیکٹلی وہی. بلکہ علامہ صاحب وہ آپ کی جو بات تھی اس سے مجھے ایکسپریشن یاد آیا, میں ظاہر نام تو نہیں لے سکتا, بہت ہی مختصر عرض کروں. ایک پیٹ بھر کے راشی تھے, کچھ ہوتے نا مطلب وہ کم ہوتے, ایک پیٹ بھر کے راشی تھے. تو ان سے اتفاق سے گفتگو ہوئی تو میں نے ان سے پوچھ لیا, میں نے کہا جی کیا پوزیشن ہے ویسے, کام کاج صحیح چل رہا ہے آپ کا؟ کہنے لگے جی اللہ کا بڑا شکر, مولا کا بڑا کرم ہے, بڑا انعام ہے مالک کا, بڑا اللہ نواز رہا ہے جی, اوقات سے زیادہ دیا اس نے مجھے. میں نے دل میں سوچا کہ اوقات سے زیادہ جو ملا ہے وہ کیسے ملا ہے. بہرحال اس پہ گفتگو کرتے ہیں. آپ ناظرین ہمارے ساتھ ہیں اور ہم آپ کے ساتھ مارننگ شو روشنی ود جنید اقبال میں. آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں, نمبر اسکرین پہ آپ کے سامنے نمایاں ہے. روشنی لکھیں, اسپیس دیں, میسج ٹائپ کریں, اپنے نام جگہ کا نام 4646 پہ میسج سینڈ کریں. حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کس غزوے میں ہوئی, یہ ہمارا پچھلا سوال تھا, اور ونر کا نام ہے شیر علی جن کا تعلق کوئٹہ سے. اور آج کا سوال ہے ہجرت کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اونچنی کس صحابی کے گھر کے سامنے ٹھہری تھی. آپشن نمبر 1 حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپشن نمبر 2 حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور آپشن نمبر 3 حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی میں لاہور سے آمنہ صادق بات کر رہی ہوں. جی فرمائیے. جی میرا کوشچن یہ ہے کہ نماز میں آنکھیں بند کر کے پڑھنا مکروہ ہے, تو جن کو آنکھیں بند کر کے پڑھنے کی عادت ہے اس کے بارے میں کچھ فرما دیں, اور آنکھیں بند کر کے پڑھنا مکروہ کیوں ہے اس کے بارے میں بتا دیں. اور دوسرا میں آپ سے ایک ریکویسٹ کرنا چاہوں گی. جی پلیز. کائنڈلی پلیز آپ اپنے پروگرام میں ڈاکٹر نسام اچھا ڈاکٹر نسام عرفانی کو بالکل انشاءاللہ کوشش کریں گے. اور ظاہر ہے جمعے کو چونکہ ہم نعت خواں کا جو ہمارا سیگمنٹ ہوتا ہے وہ جمعے کو ہوتا ہے, تو انشاءاللہ کسی دن ضرور کوشش کروں گا کہ ڈاکٹر صاحب کو یہاں پہ جو ہے مدعو کروں. آپ کا بہت شکریہ, آپ نے لاہور سے ہمیں جوائن کیا. بات آگے بڑھاتے ہیں ڈاکٹر صاحب. بات یہ ہے کہ اس میں اسی تسلسل میں جو قرآن میں ایک بات یہ فرمائی جاتی ہے کہ وہ جو اندھے ہیں اور گونگے لوگ ہیں جن کے بارے میں آتا ہے کہ جی ان کو مہر لگا دی گئی ہے ان کے دل میں, مطلب کیا وجہ ہے کہ ان کا جو تذکرہ اس طرح سے ہوتا ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ بالکل اب ان کو ہدایت نہیں ملنی, یا ان کے لیے جو ہے ہدایت کا معاملہ نہیں ہے. کیا کہتا ہے قرآن؟ جنید صاحب بنیادی طور پر بات یہ ہے کہ حضرت علامہ صاحب نے جس خوبصورت پیرائے میں پورے رکوع کا احاطہ کیا ہے اور اس میں جو قوموں کا تذکرہ ہے اس کو ہم الگ کر کے نہیں دیکھ سکتے. قوم کی آنکھ بھی ہوتی ہے, کان بھی ہوتی ہے, تمام جو حواس ہیں وہ اس میں موجود ہوتے ہیں, اور ان سب سے بڑھ کر یہ اس میں احساس ہوتا ہے جو کامن فیلنگز ہوتی ہے. اور آج کی زبان میں اس کو کہتے ہیں بیہیویرسٹک اپروچ, رویہ جاتی جو طرز عمل ہے, رویہ جاتی جو میتھڈ ہے, جو اس میں ہوا یہ کہ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا سے جو آغاز کیا ہے اور جو تحقیق کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانی رویے کو بیان کیا ہے کہ ہم نے تو انبیاء بھیجے, رسول بھیجے, ان کی ہدایت کے لیے انہیں چاہیے تھا کہ تضرع کرتے اور اللہ کی بارگاہ میں گڑ گڑاتے, اللہ کی جانب رجوع کرتے. لیکن ہوا معاملہ دوسرا کہ ہم نے شدت کے ساتھ بھی انہیں دیکھا اور ان کے ساتھ ہم نے یہ معاملہ بھی کیا کہ انہیں ہم نے تمام رحمتوں کے اپنے دروازے کھول کر, رحمت کے دروازے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہمیشہ کھلے ہوتے ہیں, لیکن مزید انہیں اختیار دیا, نعمتیں اور عطا کی